अस्सलाम वालेकुम कतनको मुजफ्फर शाह मा स्वात की چې کله وفاقي حکومت چې اعلان وکړو د لاک ډاون د ختمېدو په خصوصا چې کوم سیاحت ته داغه چې کولاو شو نو سوات ته هم په ګڼ تعداد کې چې کوم سیاح حضرات راتلل د ملک د نورو حصوں او په لنډاکي چیک پوسټ باندې باغوي ودرېدل وس کله نه چې کله سیاحت کولاو شو نو په ډېر ګڼ تعداد کې د ملک د نورو حصوں چې کوم د سوات مخه کړی د سیاح حضرات دلته کې راځي او د سوات دغه یخ موسم نه چې کوم دی خوندونه اخلي په دې ټیم کې مونږه په د سوات چې کوم ګیټ وې دا لنډاکي یا ډیپو هلته کې ولاړ یو دلته کې په ګڼ تعداد کې سیاح راغلي دي د دوی سره هم خبرې اترې کوو چې دلته کې سوات څنګه ورسېدل او موسم څنګه دی دلته کې. السلام علیکم. वालेकुम अस्सलाम. भाई अपना तारुफ करवाया हमारे साथ और कहाँ से आए हैं? सर मैं भावलपुर पंजाब से आया हूँ, इधर खैबर पख्तूनख्वा अपना सवात के अंदर एंजॉय करने के लिए. हम बहुत दिनों से प्रोग्राम बना रहे थे कि ये सियाह खुले हम जाएं एंजॉय करें और बहुत एंजॉय कर रहे हैं. ठंडी ठंडी हवा चल रही है, सवात के इस दरिया के किनारे में हम खड़े हैं, व्यू है एक, बहुत मज़ा आ रहा है हमें. तो आपको पता था कि ये लॉकडाउन के बाद में आए हैं जब से हुकूमत ने ऐलान किया है कि सयाहती मकामात खुल गए हैं और अब आप जा सकते हैं जो सयाहती मकामात हैं? जी ये हमें पता लगा, न्यूज़ चैनल देखा हमने तो 9-10 को मेरे ख्याल में खुलना था, 9-10 अगस्त को. उस वजह से हमने फिर मेरे दोस्तों ने मेरे कज़नों ने प्रोग्राम बनाया, हम फिर गाड़ी लेके निकल चुके हैं. अब जा रहे हैं आगे, सवात आए हैं, सवात से आगे जाएंगे. बहुत इंजॉय हो रहा है बहरहाल. ठीक है, बहुत शुक्रिया. تاسو وخت کتونکو کم کسان چې دلته کې راتلل مخکې او هغه ته مشکلات وس لاک ڈاؤن کولاو شو نور مرګر سره ولاړ دي دوی سره هم خبرې کو. अपना तारुफ करवाया हमारे साथ और कहाँ से आए? जी मेरा नाम मोहसिन शाह है, मैं बहावलपुर से आया हूँ और हम ये लोग ये जगह देखने के लिए बड़े बेताब थे. हम कहते थे कि किसी तरह ये कोरोना वायरस ख़त्म हो और हम जाएं घूमने के लिए. हम घरों में बैठ बैठ के तंग आ गए थे, उकता से गए थे, तो हमने प्रोग्राम बनाया. हमने कहा चलते हैं कुछ यहाँ का माहौल, यहाँ की थोड़ी ठंडक, क्योंकि हमारा इलाका चोलिस्तान बहावलपुर डेज़र्ट है, डीप डेज़र्ट है, तो हम यहाँ माहौल इंजॉय करने आए. माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत. सवात कहते हैं ना कि जन्नत है, एक मिनी जन्नत जिसे कह दें, बहुत खूबसूरत है. अभी हम जाएंगे मालम जब्बा, महोडंड और कुमराट वैली. इंशाल्लाह बहुत मज़ा आएगा, बहुत इंजॉय कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है. बहुत शुक्रिया जी کتونکو څنګه چې تاسو وکړه او تاسو د دوی په خبرو کې مو اوریدل چې سوات چې کم دینو د زمکه د پاسه یو جنت ته او دغه جنت چې کم دینو د سیاح د لپاره بنشوي د سو وخت د پوری خووس چې کم دینو یو پر بیا د سوات هغه رونق چې کم دی هغه واپس راځي او په ګڼ تعداد کې دلته کې چې کم سیلګری دي هغه د سوات مخه کړی دا. یو بل پروګرام پوری خپل قربا مظفر شاه اجازه ورکړي. د الله پامه.